बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमें अपने बचपन की बहुत सी बातें या हरकतें याद होंगी या हम भूल चुके होंगे। लिहाजा आज हम आपको शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह और ऐसे बहुत से उलमा कराम के बचपन के वाक़यात बताएंगे जिनमें वालिदैन ने इनकी किस तरह तरबियत की, मगर फिर भी बचपन मासूमियत में गुजरता है। एक मर्तबा शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह को इनकी वालिदा ने सोने की अंगूठी पहना दी। आप अंगूठी पहनकर बाहर खेलने चले गए। ठग तो हर दौर में आपको मिलेंगे। इसी तरह का एक ठग शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह के पास आया और कहने लगा, तुम अपनी अंगूठी को चखो। तो मैंने अंगूठी को ज़बान से लगाई तो बदजायका थी। फिर इस ठग ने मुझे गुड़ की एक डली चखने के लिए दी जो बहुत मज़ेदार थी। ठग कहने लगा, मज़ेदार चीज़ ले लो और बदमज़ा चीज़ दे दो। मैंने अंगूठी के बदले गुड़ की डली ले ली। इस उम्र में बच्चे कच्चे होते हैं और इस उम्र में बच्चे गलतियां करते रहते हैं। एक मर्तबा शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह अपने वालिद के साथ मेला देखने गए। मेले पर बहुत सारे लोग थे तो वालिद साहब ने मुझसे कहा कि भीड़ बहुत है, मजबूती से मेरा हाथ पकड़ना और छोड़ना नहीं। मैंने भी कहा ठीक है। इधर उधर देखते हुए ना जाने कब मेरा हाथ वालिद साहब के हाथ से छूट गया। इस तरह मैं वालिद साहब को और अब्बू मुझे ढूंढने लगे। कुछ देर बाद वालिद साहब मुझे मिल गए तो मैंने कहा मैं किसी चीज़ को देखने में मशगूल हो गया था तो आप पर से तवज्जो हट गई थी। वालिद साहब ने डांटते हुए कहा, अगर तुम अपने बड़ों का हाथ मजबूती से ना पकड़ोगे तो दुनिया के मेले में गुम हो जाओगे। इसी तरह तुम बड़े होकर भी अपने बड़ों का हाथ मजबूती से पकड़ोगे तो दुनिया के मेले में गुम नहीं होगे। और ये बात आज तक मुझे याद है। शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह जब छोटे थे तो तहज्जुद में उठ जाते। एक रात तहज्जुद पड़ी तो घर के कुछ लोग सो रहे थे तो मैंने अबू से कहा, ये लोग सोए हुए हैं, तहज्जुद की नमाज नहीं पढ़ते। अब्बू ने फौरन जवाब दिया, अगर तुम भी सोए रहते तो ज़्यादा बेहतर था, क्योंकि तुम्हारी बात गीबत में शामिल होती है और इनको सोने पर कोई गुनाह नहीं होगा। अलबत्ता तुम्हें गीबत करने पर गुनाह ज़रूर मिलेगा। बच्चे को इसी तरह तालीम दी जाती है और तरबियत भी। मौलाना आज़ाद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जब मैं छोटा था तो सर पर वालिद का अमामा बांध कर बहनों से कहता, मेरा इस्तकबाल करो, और मैं बड़ी शान से चलता और बहनों से कहता जाता, रास्ते से हटो, दिल्ली के मौलाना आ रहे हैं, मेरा इस्तकबाल करो। नारे भी लगाओ तो आगे से बहनें कहती, मौलाना के इस्तकबाल में तो हज़ारों लोग होते हैं। तो मैं कहता, तुम अपने आप को हज़ारों में समझो। इनकी एक बहुत बड़ी बहन थी। उन्होंने बचपन में मौलाना आज़ाद रहमतुल्लाह अलैह से कोई काम करने को कहा तो उन्होंने मना कर दिया। इस पर बड़ी बहन खफा हो गई और वालिद साहब से कहने लगी कि हमारे बच्चे तो सड़े हुए अंडों की तरह हैं। आपने जब बहन की बात सुनी तो फौरन चूज़ों की तरह चूं चूं करना शुरू कर दिया और कहते जाते कि अगर अंडे सड़े हुए होते तो इसमें से मुर्गी के बच्चे कैसे निकलते। एक बात हमेशा याद रखें, बच्चे हमेशा रिएक्ट करते हैं। घर पर अपने बड़ों को जो करते देखते हैं वो इनके नज़दीक खेल बन जाता है। मौलाना तलहा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जब मैं छोटा था तो गली में एक बच्चे को बैत कर रहा था, इसलिए कि मैं घर पर अपने वालिद को बैत करते हुए देखता था। एक दिन एक बच्चे का हाथ अपने हाथ में लेकर बैत कर रहा था तो मौलाना मदनी रहमतुल्लाह अलैह का वहाँ से गुजर हुआ। मुझे देखकर कहने लगे, हमें भी बैत कर लो। तो मैंने कहा, आएं बैठ जाएं। मुझे क्या पता था ये बड़ी मियाँ कौन हैं। बच्चे इसी तरह करते हैं। आपको भी इनसे यही उम्मीद रखनी चाहिए। इनके इस तरह करने पर गुस्सा ना करें,
کیونکہ بچے سہم جاتے ہیں اور خوف زدہ ہو جاتے ہیں۔ مولانا عبد الماجد دریابادی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جب میں تھوڑا سا بڑا ہوا تو میرے قرآن مجید شروع کرنے کی تقریب ہوئی۔ اس زمانے میں 2 رسمیں ہوتی تھیں، ایک رسم بسم اللہ قرآن مجید شروع کروانے سے پہلے، دوسری رسم آمین جب قرآن مجید ختم ہوتا ہے۔ اس دن امی اور بہن نے مجھے نہلایا اور اچھے کپڑے پہنائے۔ سارے رشتہ دار گھر پر آئے ہوئے تھے، بہت ساری مٹھائیاں تھیں۔ پھر قاری صاحب آئے اور مجھے بسم اللہ پڑھنے کو کہا۔ گھر کے سارے لوگ میری طرف متوجہ تھے، سب بہت خوش تھے کہ میں آج قرآن شریف شروع کروں گا، مگر مجھے نہ جانے کیوں چپ لگ گئی۔ سب کہتے رہے پڑھو، مگر میں بولنے پر آمادہ نہ ہوا۔ سب نے بہت سمجھایا، منتیں کیں، مگر میں نہ مانا، تو ابو نے غصے میں تھپڑ لگا دیا اور میں رونے لگا۔ میرا ایک قریبی رشتہ دار تھا جو بہت سمجھدار تھا، مجھے اٹھا لیا اور ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگا۔ مجھ سے باتیں کرتے کرتے کہنے لگا، میاں تمہارے اندر اتنی بھی ہمت نہیں ہے کہ 2 لفظ پڑھ سکو؟ سب تمہیں بے وقوف کہیں، کیا تمہیں اچھا لگے گا؟ میں نے کہا نہیں۔ اگر تمہیں گندا بچہ کہیں تو اچھا لگے گا؟ کہا نہیں۔ تو پھر سب کو بتاؤ تم بسم اللہ پڑھنا جانتے ہو۔ اور یہ بات میرے دل پر لگی اور میں نے اتنی زور سے بسم اللہ پڑھا کہ قاری صاحب کے ساتھ سب گھر والوں نے زور سے کہا بسم اللہ۔ بچے عموماً ایسے ہی ہوتے ہیں، تھپڑ ماری تو چپ، جب پیار سے سمجھایا تو اونچی آواز میں بسم اللہ پڑھ دی۔ اگر بچہ نہ مانے تو غصہ مت کریں، تھوڑا سا ماحول بدل دیں، ادھر ادھر کی باتیں کریں۔ بات بدلنے کے بعد اگر آپ وہی بات کریں گے تو بچہ فوراً مان جائے گا، کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ نے بچے کی میموری بہت شارٹ بنائی ہے۔ ہمیں اس شارٹ میموری کا فائدہ اٹھانا چاہیے۔ مولانا عبد الماجد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جب میں چھوٹا تھا تو مجھے سارا دن ایک ہی فکر ہوتی تھی کہ شام کو ٹھیلے والا آئے گا تو امی سے پیسے لے کر چٹ پٹی چیزیں کھاؤں گا۔ گویا بچے کی زندگی کا اس وقت سب سے بڑا مقصد یہی تھا۔ امی ابو باتیں کرتے، قیامت کا دن ہوگا، بہت گرمی ہوگی، سورج سوا نیزے پر ہوگا، پسینہ بہت آئے گا، اور ساری باتیں سننے کے بعد میں کہتا میں تو اپنے کمرے میں چلا جاؤں گا۔ سارے گھر والے ہنستے کہ ہم حشر کی گرمی کی بات کر رہے ہیں اور یہ کیا سمجھ رہا ہے۔ بچے کی اتنی سوچ ہوتی ہے اور اتنا ہی اس کا معاملہ ہوتا ہے، اس لیے بچوں سے جب بھی کوئی بات کریں ساتھ ساتھ ان کی اصلاح بھی کریں۔ اس طرح بچے پلتے بھی رہتے ہیں اور سنورتے بھی رہتے ہیں، کیونکہ ماں کو علم نہیں ہوتا، وہ غلطیوں کو درگزر کرتی رہتی ہے اور بچوں کو چھوٹے چھوٹے سوال پر بلا وجہ ڈانٹتی رہتی ہے۔ یہ چیزیں غلط ہیں، بچے کچے ہوتے ہیں، ایسی حرکتیں کرتے ہیں جو ناپسندیدہ ہوتی ہیں۔ بچوں کو طریقے سے سمجھاتے رہنا چاہیے اور یہ نہ سوچیں کہ یہ شرارت نہیں کریں گے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔